अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं सियासी हवाले सां बयानबाज़ी बिलावल भुट्टो ज़रदारी जे बयान खां पोइ तमामु घणी कंफ्यूजन थी वई आहे। जिते ट्विटर ते एक्स सोशल मीडिया जी साइट ते बख्तावर ज़रदारी पारां तस्वीरूं शेयर करे इन ॻाल्हि जी वज़ाहत कई पई वञे त कुटुंब में या फैमिली में को बि इख़्तिलाफ़ न आहे, त उते सियासी हवाले सां जेके लीडर आहिनि उहे पिणु इन हवाले सां वज़ाहतूं ॾेई रहिया आहिनि। इन हवाले सां ख़ुर्शीद शाह पारां चयो वियो आहे त बिलावल भुट्टो ज़रदारी वज़ीर आज़म जो उम्मीदवार आहे ऐं जेको कुझु ज़रदारी साहब चयो आहे उनखे सम्झण जी ज़रूरत आहे। जेको फ़ैसिलो आहे उहो CEC कंदी। ख़ुर्शीद शाह इहो बि चयो त 2014 में अॻूणे वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ़ जो जेको स्लोगन हो उहो हो वोट खे इज़त ॾियण जे हवाले सां। हींअर वोट खे इज़त केरु ॾेई रहियो आहे इहो सभिनी खे ख़बर आहे। ख़ुर्शीद शाह इहो बि चयो त हिन वक़्तु नून लीग जा माण्हू चई रहिया आहिनि त हू इस्टेब्लिशमेंट जा माण्हू आहिनि, इस्टेब्लिशमेंट उन्हनि सां गॾु आहे। जेकॾहिं अवाम वोट खे इज़त ॾींदो त पोइ नून लीग किथे बि नज़र न ईंदी। फ्री एंड फेयर इलेक्शन जे हवाले सां पिणु ख़ुर्शीद शाह जो चवणु हो त इहो तमामु घणो चैलेंज आहे। इन ई हवाले सां पीपल्स पार्टी जे अॻवाननि आजिज़ धामरा पिणु ऐं निसार खोड़ो प्रेस कॉन्फ्रेंस कई। आजिज़ धामरा जो चवणु हो त जेकॾहिं वोट जे हक़ ते धाड़ो लॻो त सॼे मुल्क में भरपूर क़िस्म जी तहरीक शुरू कई वेंदी। इन समूरी सियासी सूरत हाल ते ॻाल्हाइण जे लाइ जिन अॻवाननि मूंखे जॉइन कयो आहे उनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। नून लीग जो मौक़िफ़ ॾियण लाइ इंतहाई सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहब मूंसां गॾु आहिनि। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपको वेलकम कहती हूँ। जॾहिं त पीपल्स पार्टी जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ इकबाल सांद साहब मूंखे ज्वाइन कया। इकबाल साहब, आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। इकबाल साहब, शुरुआत करूंगी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की स्टेटमेंट और उनके बाद जो पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं उनकी तरफ से जो वजाहतें आ रही हैं। खुर्शीद शाह का कहना है कि बिलावल ही वजीर आजम के उम्मीदवार हैं और साबिक सदर आसिफ जरदारी के बयान को तोड़ मड़ोड़ कर पेश किया गया है। फैसला CEC करेगी, क्या कहेंगे? देखिए, मैं समझता हूँ कि खुर्शीद शाह साहब का बयान अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है और जो गलत फहमियाँ पैदा की गई, अगर आप उस इंटरव्यू को एक बाप के तनाजुर में देखें, एक सीनियर लीडर के तनाजुर में देखें, तो उसमें आपको कुछ ऐसी फजूल बात नजर नहीं आएगी। और हामिद मीर साहब जो हैं उस प्रोग्राम के चश्मदीद गवाह थे। उस प्रोग्राम के बाद हामिद मीर साहब ने कहा कि हम प्रोग्राम के बाद वहाँ मौजूद थे जरदारी साहब के पास और बिलावल साहब का फोन आया कि इस वक्त मैं जहाज में बैठ रहा हूँ, मैंने आपका इंटरव्यू पूरा नहीं देखा, तो मैं जब आपका इंटरव्यू पूरा देखूंगा तो फिर मीडिया पे मुख्तलिफ कैसा रही हो रही हैं तो फिर हम बात करते हैं। दूसरे दिन आसिफ साहब की फ्लाइट जो है वो दूसरे दिन कंफर्म थी। एक फैमिली गैदरिंग उन्होंने डिसाइड थी काफी दिनों पहले, उसके लिए जाना था। तो मीडिया ने खामोखा इसको इतना हाइप क्रिएट करने की कोशिश की। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, देखें, चेयरमैन साहब के स्पेशली तो उस बयान पर बात हो रही थी कि चेयरमैन साहब ये कह रहे थे कि मुल्क में नौजवानों को सियासत का मौका मिले भरपूर, तो बुजुर्ग सियासतदान जो है वो इस बात को समझें कि चेयरमैन वो जो नौजवानों को जो है वो मौका फराहम करें। अब उसमें कोई स्पेसिफिक कोई टारगेट नहीं था कि वो अपने वालिद को कह रहे थे। उसमें मौलाना फजलुर रहमान भी थे, उसमें मियां नवाज शरीफ भी हैं, उसमें इमरान खान भी हैं। ये सारे वो लोग हैं जो बुजुर्ग सियासतदान हैं। तो वो एक तमीज के दायरे में उन्होंने एक रिक्वेस्ट की तमाम सीनियर लीडरशिप थी पाकिस्तान की, उन्होंने कहा कि जी आप नौजवानों को मौका दें। इवन उन्होंने मरियम के लिए भी कहा कि मरियम, आपको याद होगा फ्लोर ऑफ द हाउस भी एक स्पीच चेयरमैन साहब की आपको याद होगी जिसमें उन्होंने कहा था कि हालात ऐसे रहे कि मुझे और मरियम को आगे सियासत करने में परेशानी ना हो। तो वो 70 साल जो माजी की सियासत है उसका जिक्र करते हुए उन्होंने कहा था कि उस रविश को, उस तरीके कार को हमें बदलना पड़ेगा। और उसको मुख्तलिफ मीडिया चैनल अपने अपने अंदाज में ये पेश किया। एक इकबाल जगह साहब, बड़ा आसिफ जरदारी कंट्रोवर्शियल बनाया गया है पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से भी। आज भी निसार खोड़ो ने कहा है कि सियासत में सीखने की उम्र नहीं होती, बुजुर्ग हो या जवान सभी सीखते हैं। और जब उनसे सवाल किया गया कि आप किसकी जानिब हैं तो उन्होंने कहा मैं पीपल्स पार्टी के साथ हूं। तो कंफ्यूजन तो आप लोगों की जानिब से ही क्रिएट की जा रही है ना? नहीं नहीं नहीं, नहीं। पीपल्स पार्टी देखें, पीपल्स पार्टी, आसिफ साहब कौन है, बिलावल साहब कौन है, सब पीपल्स पार्टी है। मैं कौन हूँ, खुर्शीद शाह कौन है, निसार खोड़ो साहब कौन है, सब पीपल्स पार्टी है। तो हम सब पीपल्स पार्टी के साथ हैं। देखना यह है कि जब आसिफ साहब ने ये स्टेटमेंट दिया कि मेरा बेटा मुझसे ज्यादा समझदार है, मुझसे ज्यादा पढ़ा लिखा है, मुझसे ज्यादा फोकल है, तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और मेरा मानना भी यही है कि सीखने की कोई उम्र नहीं होती। सीखा इंसान जब तक हयात है उसका सीखने का सिलसिला जारी रहता है। उसका कंटेंट गलत हो सकता है। उन्होंने जिस तरह हामिद मीर साहब ने सवाल किया, क्योंकि उन्होंने बिलावल साहब की तकरीर को मौजू बना के सवाल किया, तो उसका उन्होंने जवाब दिया। तो इसमें मैं समझता हूँ कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं थी जितना लोगों ने इस तरह हाइप क्रिएट की। और डे वन से हमें पता था कि चेयरमैन साहब दुबई, मुझे सब कारकुनों को पता था कि चेयरमैन साहब ने दुबई जाना है, ड्यू है, उन्होंने जाना है, उनका डिसाइड है। और फिर उन्होंने योम तासीस के प्रोग्राम से पहले कोयटा के अंदर होना है।
تو وہ آپ دیکھیں گے اب یوم تاسیس بھی دور نہیں ہے، 2 دن کے بعد یوم تاسیس ہے تو چیئرمین صاحب اس میں موجود ہوں گے. ٹھیک، صدیق الفاروق صاحب گفتگو آپ نے سنی، بڑی ایکسپلینیشنز آ رہی ہیں، بڑی وضاحتیں آ رہی ہیں. آج بھی پیپلز پارٹی کے کچھ رہنماؤں نے اسی حوالے سے جو گفتگو کی ہے، کیا فرمائیے گا، کیا کہیے گا؟ میرے خیال اب کافی اس کی وضاحت ہو چکی ہے. سارا تکرار اسی بات پر ہے کہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے والا امیدوار ذرا سمجھ جائے اور نوجوانوں کو موقع ملنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبین، کچھ تو ہے نا جس پر تبصرے ہو رہے ہیں، جس کی وضاحتیں دی جا رہی ہیں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ماضی بعید کے تعلقات تھے، تلخ تعلقات، اسے ہم بھی بھلانا چاہتے ہیں اور پیپلز پارٹی والے بھی بھلانا چاہتے ہیں. اکثریت جو بھی غداری صاحب نے کہنا تھا انہوں نے کہہ دیا، انہوں نے پیغام جو دینا تھا وہ دے دیا. اب میں یہ کہوں گا کہ بھائی یہ پیپلز پارٹی کے اندر کا معاملہ ہے، باپ بیٹا اور پارٹی اس کو سلجھا لیں گے، اس پہ زیادہ اب تبصروں کی ضرورت نہیں. ٹھیک، صدیق الفاروق صاحب، خورشید شاہ صاحب نے کہا ہے کہ 2014 میں جو میاں صاحب کا سلوگن تھا وہ تھا ووٹ کو عزت دو. کیا آپ عزت دے رہے ہیں؟ بالکل جی. میں خورشید شاہ صاحب سے میری اچھی دوستی ہے، اچھے تعلق ہیں. خورشید شاہ صاحب تو مہینہ 1.5 مہینہ پہلے تک بہت زبردست بیانات دے رہے تھے. اس وقت ان پر کچھ مجھے دباؤ لگتا ہے. بہرحال میں یہ کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کے دوست، چونکہ ان کا ایک کچھ تھا ٹارگٹ، وہ جب انہیں وہ ٹارگٹ حاصل ہوتا ہوا نظر نہیں آیا تو کچھ پھر انہوں نے تلخ باتیں شروع کر دی. تو ابھی تو کچھ ہوا ہی نہیں، نہ پیپلز پارٹی کا کسی نے راستہ روکا، نہ ان کے کسی لیڈر کو کسی صوبے میں جانے سے منع کیا گیا، نہ جلسے سے منع کیا گیا، نہ کسی کے خلاف کوئی 15 کلو 20 کلو ہیروئن کا مقدمہ بنایا گیا. جب یہ ساری چیزیں نہیں ہوئیں اور الیکشن ابھی ہونے ہیں تو الیکشن سے پہلے یہ ایک فضا بنانے کی جو کوشش کر رہے ہیں، خواہ مخواہ یہ نہ کریں. الیکشن ہوں گے، الیکشن اب 18 والے الیکشن نہیں ہوں گے انشاءاللہ. تو جس کو جو سیٹیں ملیں گی عوام دیں گے، اس کے بعد الیکشن ہو جانے دیں، نتیجہ سامنے آ جائے گا. صدیق الفاروق پھر صاحب، کون دیکھتے ہیں فضا بنانے کی کوشش کر رہا ہے؟ آپ کا اشارہ پیپلز پارٹی کی جانب ہے؟ یہ میرا بالکل پیپلز پارٹی کی. ٹھیک، تو اقبال صاحب گفتگو آپ نے سنی. خورشید شاہ صاحب کا اقبال صاحب یہ بھی کہنا ہے کہ نون لیگ کے لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے. اور صدیق الفاروق صاحب کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی والوں کو اس طرح کی فضا بنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ 18 والے الیکشن نہیں ہے. دیکھیں سبین، صدیق الفاروق صاحب کے لیے کافی عزت ہے، انتہائی سینئر پولیٹیکل ہیں، ورکر ہیں اور بڑے سینئر رہنما ہیں. اور خورشید شاہ صاحب کی طرح جہاں تک بات ہے، دیکھیں خورشید شاہ صاحب اور نون لیگ کے دوستوں پرانے تعلقات بھی رہتے ہیں اور نجی محفلیں بھی ہوتی ہیں. نجی محفلوں میں یہ بات ہو رہی ہے اور وہ اپنا کانفیڈنس اس طرح دکھاتے ہیں کہ جی ہمارا ڈیسائیڈ ہو گیا ہے. اور جس طرح میاں صاحب بیماری کے بعد آئے تھے، ایسا محسوس ہوا کہ وہ اپنا علاج نہیں کروانے گئے تھے، وہ ایگزائل میں تھے اور جلا وطنی کاٹ کر جو ہے وہ بھرپور دلیری کے ساتھ جو ہے پاکستان میں واپسی ہوئی ہے. دیکھیں یہ تاثر نون لیگ خود دے رہی ہے، ہم نہیں دے رہے. یہ تاثر جو ہے جس طرح ان کو کلین چٹ دی جا رہی ہے تو تاثر قدرتی بنتا جا رہا ہے اور یہ تاثر جینون ہے. پاکستان کی عوام اس تاثر کو بخوبی جان چکی ہے کہ دیکھیں 16 ماہ کی جو گورنمنٹ تھی، پاکستان پیپلز پارٹی نے بڑے دل کے ساتھ ساری جو عدم اعتماد کی تحریک تھی اس میں ساری پرفارمنس جو تھی، ساری کارگزاری جو تھی، سارے دوستوں ناراض دوست تھے، چاہے وہ بلوچستان عوامی پارٹی تھی یا نون لیگ یا متحدہ قومی موومنٹ تھی یا پی ٹی آئی کے منحرف ارکان تھے، ان سب پہ اگر ہوم ورک کیا تھا، ان سب کو راضی کیا تھا تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی، آصف علی زرداری صاحب تھے. اور ہم نے نمبرز کے زیادہ ہونے پر شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا، جس کا ہمیں خمیادہ بھی بھگتنا پڑا کہ ہم پہ یہ لعن طعن ہوا کہ جناب آپ وزیر خارجہ بلاول صاحب جو ہے شہباز شریف کی کیبنٹ میں وزیر خارجہ.
تو بہت ساری مشکلات ہم نے بھی جھیلی ہیں، بہت سارے نقصانات، سیاسی نقصانات کہ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے ہم نے اپنے سیاسی سٹیک کو بھی نقصان پہنچایا ہے۔ اگر ان ساری چیزوں کے باوجود، چارٹر آف ڈیموکریسی کے باوجود، ساری پولیٹیکل جو ہے آپ کی مفاہمت کے باوجود کچھ صورتحال اس طرح بنے گی کہ جس طرح 18 میں ایک شخص کو لایا گیا، اس ماحول کو پیدا کیا جائے گا، تو پاکستان کی ڈیموکریسی جو ہے وہ ٹریک پر نہیں چلے گی بلکہ ٹریک سے اکھڑ کر پھینک دی جائے گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن جو ہے، جو صورتحال، جو سگنلز دیے جا رہے ہیں، جو بتایا جا رہا ہے، جو صورتحال بنائی جا رہی ہے کہ جی پاکستان میں ووٹ کی عزت کا نعرہ جو نون لیگ نے لگایا تھا وہ فوت ہو چکا، وہ دفن ہو چکا۔ وہ نون لیگ اور خود نون لیگ کے بہت سارے دوست مجھ سے بھی رابطے میں وہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ میاں صاحب اس بیانیے سے خوش نہیں ہے۔ یہ جو ماحول بنتا جا رہا ہے پاکستان میں مسلم لیگ نون کے لیے یا میاں صاحب کے لیے کہ جی یہ لاڈلا پلس ہیں، اس کے لیے میاں صاحب تیار نہیں ہے۔ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ایک دم اللہ تعالیٰ پہ ڈال دیا گیا کہ جناب ہم نے سب اللہ کی رضا کے لیے سب کو چھوڑ دیا۔ 2 دن پہلے میاں صاحب نے پھر ایک گفتگو میں، آپ نے سیالکوٹ میں دیکھا ہوگا، پھر انہوں نے اس لائن کو پکڑنے کی کوشش کی تاکہ یہ جو تاثر ہے کہ میاں صاحب لاڈلا پلس ہے اس کو زائل کیا جائے۔ تو جب وہ لندن سے چلے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ جی میں نے اللہ کی رضا کے لیے سب کو معاف کیا، لیکن جب یہ صورتحال اس طرح تیزی سے میاں صاحب کے خلاف جاتی رہی تو میاں صاحب نے سیالکوٹ کے اندر ایک گفتگو کرتے ہوئے وہ کہا کہ عمران خان کو لانے والے، عمران خان ذمہ دار نہیں اس تباہی کا، اس تباہی کے ذمہ دار وہ لوگ بھی ہیں جو عمران خان کو لے کر آئے تھے اور وہ برابر کے ذمہ دار ہیں۔ تو ایک بار پھر خان صاحب نے اپنے بیانی کو ٹویسٹ دیا ہے۔ اب دیکھیں بات کس طرف چلی جاتی ہے۔ تو آپ اور ہم پولیٹیکل ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹی سے ہمیں ان چیزوں سے اجتناب برتنا پڑے گا کہ ہم آیا کہ آخر کب تک اس صورتحال کو گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کی طرح لے کر چلیں گے۔ آپ نے اسحاق ڈار صاحب کا سٹیٹمنٹ جو آخری سٹیٹمنٹ سے اس سے 5 دن پہلے کا سٹیٹمنٹ اٹھا لیں اور آخری سٹیٹمنٹ جو اللہ کی رضا کے لیے تھا اس کو اٹھا لیں، دونوں میں آپ کو فرق نظر آئے گا۔ تو مسلم لیگ کی صفوں میں اتحاد نہیں ہے، مسلم لیگ کے الفاظوں میں اتحاد نہیں ہے، تضاد ہے، بہت واضح طور پر تضاد ہے جو ان کی اس پوزیشن کو واضح کر رہا ہے کہ یو آر جو ہے لاڈلا پلس۔ تو لاڈلا پلس کی جو اصطلاح بلاول بھٹو صاحب نے دی ہے جو، تو یہ اسی لیے دی ہے کہ یہی سب کچھ 2017 میں خان صاحب کے لیے کیا جا رہا تھا اور یہی سب کچھ آج میاں صاحب کے لیے کیا جا رہا ہے۔ تو 2017-18 میں جب یہ غلط تھا تو پھر آج بھی یہ غلط ہے۔ تو اس کا جو ریزلٹ ہوتا ہے، اس کا جو اینڈ ریزلٹ ہوتا ہے وہ وہی ہے جو خان صاحب کے ساتھ ہوا ہے۔ تو برائے مہربانی ہم سب کو اس بات سے اجتناب برتنا چاہیے اور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم پاکستان کی ڈیموکریسی کو کس طرح، کس انداز میں مضبوط کرتے ہیں۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی اپنی الیکشن کیمپین آپ نے دیکھا پورے ملک میں ایک ہی پارٹی ہے جو جلسے کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، جو پورے، اگر ایسا ہوتا تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کے پی میں نہ ہوتے، چترال میں نہ ہوتے، ابھی یوم تاسیس کے بعد پنجاب میں نظر آئیں گے۔ تو سندھ کی بلاول صاحب کو فکر نہیں ہے، سندھ کے جو ہمیں جو سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے وہ بلاول صاحب کو اعتماد دی چکی ہے کہ آپ پورے پاکستان میں اپنی کیمپین چلائیں، سندھ کی فکر نہ کریں، سندھ انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کلین شپ کرے گی۔ سری گفر صاحب گفتگو آپ نے سنی اور یہ بھی پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ اگر لوگوں نے، عوام نے ووٹ کو عزت دی تو پھر نواز شریف نہ وزیر اعظم بن سکیں گے اور نہ کہیں کے رہ سکیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے جو انتقام کی بات ہے تو میاں صاحب نے، جناب نواز شریف نے ان کی ذات اور ان کے خاندان کے خلاف جو انتقامی کارروائیاں کی گئی ہیں انہیں معاف کیا۔ اب دوسری بات ہے ریاست کو نقصان پہنچایا گیا، اس پہ یا تو ہوگا اپنا احتساب ہوگا، احتساب اگر ہو جائے، ریاست کو جو نقصان پہنچا تو بہت اچھا ہے، یا پھر ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بن جائے اور وہ فیصلہ کرے۔ دیکھیں یہ قوموں کی زندگی میں دو چیزوں کو الگ الگ کریں، ذات اور ریاست۔ ریاست کا مطلب اسٹیبلشمنٹ بعض لوگ لیتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، پارٹیاں، ساری پارٹیاں توڑی گئیں، ان سے لوگ لائے گئے، لوگ آخری دن لوگوں سے ٹکٹ واپس کروائے گئے، پھر RTS بٹھایا گیا وغیرہ کا۔ یہ نہیں ہوگا، نہ ہم اس کا حصہ بن سکتے ہیں، نہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے۔ رہ گیا مسلم لیگ نون کے کیوں فتح یاب ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے، مسلم لیگ نون کی کارکردگی
2000 ये जो PDM और पीपल्स पार्टी की मखलूत हुकूमत थी 16 माह की, इसमें बिलाशुबा रियासत को बचाया, इसमें बिलाशुबा क्या है? ऐलान आसिफ जरदारी साहब ने किया कि इमरान खान को अदम एतमाद के जरिए हटाया जाएगा, और ये ऐलान 2020 में हुआ था। और उसने कहा था इमरान खान ने कि मैं वेलकम करता हूँ, लाए मेरे खिलाफ अदम एतमाद। इसलिए ये मामला अलग है, इसमें हकीकतन रियासत को बचाया गया, इसमें सियासत को नुकसान पहुंचा थोड़ा बहुत, लेकिन रियासत पाकिस्तान जो हमारी माँ है उसको बचाया गया। लेकिन मुस्लिम लीग नून की जो बतौर नून के कारकर्दगी वो पाकिस्तान के चप्पे चप्पे पे नजर आता, मोटरवेज की सूरत में, एटमी धमाकों की सूरत में, ओवरहेड ब्रिजेस की सूरत में, सी पैक की सूरत में, तबादल की सूरत में, यूनिवर्सिटियों की सूरत में, इंडस्ट्री की सूरत में। आप इन्फ्लेशन 4% नीचे हम लाए, हम रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.25%, जो अब कहाँ पहुंचा है। तो हर आदमी महसूस करता है, उसे नजर आता है नवाज शरीफ की कारकर्दगी। हम उसी बुनियाद पर लोड शेडिंग के खात्मा, दहशतगर्दी का खात्मा, कि ये आदमी जिसने ये सब कुछ किया, ये जब वादा करता है तो ये पूरा करेगा। हम उसकी बुनियाद पर कहते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ लोग हमें वोट देंगे। बाकी नवाज शरीफ साहब तो 3 दफा शिकार हुए एस्टेब्लिशमेंट की और कुछ दूसरे लोगों की इंतकाम का, जुल्म का। अगर वो उनके साथ हाथ मिलाते तो कभी वो इस हाल से ना गुजरते कि बेगम को बिस्तर मर्ग पर छोड़ के आए, जेल चले, बाहर वालदैन फौत हो गए, जनाजा यहाँ दफन नहीं कर सके, ये सारी तकलीफें उन्होंने बर्दाश्त। अगर वो आएंगे और ठीक। अच्छा इकबाल साहब फरमाइएगा कि कुछ रोज पहले जो साबिक सदर आसिफ जरदारी का बयान था इलेक्शन कमीशन के हवाले से, तो उन्होंने कहा मुकम्मल एतमाद का इजहार किया था इलेक्शन कमीशन पे, लेकिन आज जो खुर्शीद शाह ने बात की है फेयर एंड फ्री इलेक्शन के हवाले से, तो उन्होंने कहा उसको तो ये तो इलेक्शन कमीशन के लिए एक चैलेंज है। तो ये बयानात में तजाद क्यों है? चमगोइयां तो आज भी जारी हैं सबीन। आसिफ जरदारी साहब ने इलेक्शन कमीशन पे एतमाद का इजहार करके इलेक्शन कमीशन को हौसला दिया जी। तो हौसला देने की बात पर ये तय है कि देखिए वाइट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाइट सियासी जमात थी जो इस इलेक्शन में के लिए सबसे ज्यादा जोर लगा रहे थे कि इलेक्शन हो जाना चाहिए, इलेक्शन हो जाना चाहिए, इलेक्शन। अब आज खुर्शीद शाह साहब ने ये बयान दिया है तो उन्होंने किस पस मंजर में दिया है वो तो मुझे नहीं पता, मैंने सुना नहीं उनका स्टेटमेंट, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाइट सियासी जमात थी जो इलेक्शन करवाने के लिए सबसे ज्यादा जोर लगा। जी इकबाल साहब, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाइट सियासी जमात जो सबसे ज्यादा इस बात पर फोकस थी कि इलेक्शन वक्त पर होना चाहिए। तो हम अगर हम इलेक्शन कमीशन को एतमाद दे रहे हैं और हम चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है वक्त पर इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस करे ताकि इस मुल्क में ये चमगोइयां जो हो रही हैं वो जल्द से जल्द बंद हो सके। जी इकबाल साहब, जी अब तो सुप्रीम कोर्ट ने साहब को बिठा के प्रेसिडेंट के पास भेज के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को 8 फरवरी हो गई। इंशाअल्लाह 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। जो पहले इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया था वो जनवरी का आखिरी हफ्ता था, यानी यूँ समझे 31 जनवरी। आप उससे 7 दिन आगे तो अच्छी बात होंगे। जी इकबाल साहब, मेरी आवाज आ रही है आप तक? जी सबीर आ रही है बिल्कुल। जी क्या कहिएगा अभी जो सिद्दीकुल फारूक साहब ने 8 फरवरी इलेक्शन के हवाले से बात की है? जी मेरे ख्याल है सिद्दीक साहब ने भी यही बात की है कि इलेक्शन वक्त पर हो जाना चाहिए और यही पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा। ठीक, बहुत शुक्रिया इकबाल साहब, आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सिद्दीकुल फारूक साहब, इसी बात को अगर कंटिन्यू लेके चलते हैं जो इकबाल साहब ने बात की
کہ اگر ووٹ کے حق کا صحیح استعمال نہیں ہوا یا فری اینڈ فیئر الیکشن انتخابات نہ ہوئے تو پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی تحریک بھی شروع کر سکتی ہے. کیا فرمائیے گا؟ دیکھیے جی، ہر پارٹی اپنی پالیسی طے کرنے میں آئین اور قانون کے اندر جد و جہد کرنے میں آزاد ہے. انہیں اگر واقعی الیکشن جو ہے وہ رگ کیے جائیں، دھاندلی ہو، ڈسکا ری پلے ہو، ڈسکا الیکشن، یا 2018 کوئی آر ٹی ایس اور اسے بٹھا دیا جائے اور 5 دن بعد نتیجے جو ہیں الیکشن کے ریزلٹ سامنے آئیں مختلف سیٹوں کے، تو پھر تو ہم بھی ظاہر ہے ہم بھی اسے ایکسیپٹ نہیں کریں گے. ہم کیوں ایکسیپٹ کریں؟ تو یہ بات تو ان کی اگر کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن میں پھر عرض کروں گا کہ اس دفعہ سپریم کورٹ میں کوئی بندیال نہیں بیٹھا. اس دفعہ سپریم کورٹ میں انشاءاللہ العزیز قاضی بیٹھا، قاضی. تو صدیق غفار صاحب، یہ کانفیڈنٹ نون لیگ کو بہت زیادہ ہے، اسی وجہ سے نون لیگ پر یہ ایلیگیشنز لگتے رہے کہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ نون لیگ کو مہیا کی گئی ہے، اسی وجہ سے آپ لوگ اتنا کانفیڈنٹ ہیں. پیپلز پارٹی کیوں جو ہے یہاں پہ کانفیڈنٹ اپنا لوز کر رہی ہے کہ اب بندیال نہیں قاضی صاحب ہیں تو ان کو بھی اتنا کانفیڈنٹ رہنا چاہیے؟ میں پھر عرض کروں گا، پیپلز پارٹی کے ملک کو اقتصادی طور پر آج تک کچھ نہیں دیا. پیپلز پارٹی نے اس ملک کو کوئی بہت بڑے منصوبے نہیں دیے. پیپلز پارٹی نے جو نیشنلائزیشن کی تھی اس کا اثر آج تک ہم دیکھ رہے ہیں. پی آئی اے اور پاکستان اسٹیل وغیرہ وغیرہ تباہی و بربادی ہوئی ہے. تو پیپلز پارٹی سیاسی طور پر جوڑ توڑ اور باتیں بیانات اچھے کر سکتی ہے، لیکن پیپلز پارٹی گورننس میں اور معیشت میں بہت کمزور ہے. وہ کوئی ایسی چیز عوام کو نہیں دے سکے. ایک وہ دعویٰ کرتے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس کو بھی مسلم لیگ نون نے آگے بڑھایا. وہ 10-12 ارب روپے تھے، ہم اسے 100 ارب سے اوپر لے گئے اور ہم نے کہا بے نظیر شہید نے شروع کیا ہے، ہم اسے ختم نہیں کریں. تو وہ ہم نے آگے بڑھایا. اس کے علاوہ کیا ہے؟ تو اس کے علاوہ آپ جو دیکھیں صدیق گے. غفار صاحب، 18ویں ترمیم کا کریڈٹ تو پیپلز پارٹی لیتی رہی ہے نا؟ جی 18ویں ترمیم کا کریڈٹ تو پیپلز پارٹی لیتی رہی ہے. 18ویں ترمیم ایک آئینی اور سیاسی معاملہ ہے نا. لوگوں کی جیب میں، لوگوں کے پیٹ میں کچھ نہیں گیا، لوگوں کے پاؤں کے نیچے کچھ نہیں آیا. یہ سارے کام نواز شریف نے اور شہباز شریف نے کی، اس لیے وہ ڈرتے ہیں. انہیں ووٹ نہیں مل رہا. ابھی میں کل رات ایک بات کر رہا تھا تو ایک صاحب نے پیپلز پارٹی کے تھے کہا جی وہ بلوچستان گئے ہیں نواز شریف صاحب کو اٹھا تو لوٹوں کو ساتھ ملایا. میں نے کہا یار اس وقت تو کوئی اسمبلی نہیں، اگر سٹنگ ممبرز کو ہم نے توڑا ہو تو وہ لوٹے ہیں. اس وقت تو کوئی ممبر ہی نہیں ہے. اس وقت تو سارے آزاد ہیں، جو جس پارٹی کو جوائن کرے گا وہ کر سکتا ہے. لیکن انہوں نے ایک وہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ان کا جو ٹارگٹ تھا وہ نہیں ہوتا، اچیو ہوتا نظر آتا. تو وہ ایک بیانیہ اپنی شکست کے لیے ایک جواز تیار کر رہے ہیں. وہ جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملا، وہ جی فلاں نہیں ہوا، وہ جی مسلم لیگ نون نے یہ کر لیا. یہ غلط کام کر رہے ہیں، یہ نہ کریں. صدیق غفار صاحب، اس وقت جو ملک میں سیاسی ماحول ہے اس حوالے سے نون لیگ کتنی سیٹسفائیڈ ہے؟ سیاسی ماحول زیادہ کشیدہ نہیں ہے. تھوڑی سی کشیدگی جو ہے وہ پیپلز پارٹی پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور پی ٹی آئی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کشیدگی پیدا کر سکے. وہ تو ان کا لیڈر تو اس سے اتنے جرائم ہیں ثابت شدہ، اب وہ چل رہے ہیں. اب دیکھیں نا 180 ملین پاؤنڈ 35 ارب روپے 40 ارب روپے وہ سپریم کورٹ میں ثابت بھی ہو گئے. اب میرے بھائی اب یہ جو جرم ہے یہ کس کھاتے میں جائے گا؟ پرائم منسٹر جو ہے وہ 35-40 ارب کی کرپشن کر رہا. اسی طرح سے گندم کی امپورٹ ایکسپورٹ ہے، چینی کی امپورٹ ایکسپورٹ ہے، توشہ خانہ ہے، اسی طرح سے فارن فنڈنگ ہے، اسی طرح سے یہ وہ ہے کیا نام ہے وہ جو انہوں نے لہرایا کیا اس کو کہتے ہیں، تو ہمارے سفیر نے لکھا جی سائفر جی
साइफर वाला साइफर मामला। का केस है, उस नेशनल सीक्रेट उसके साथ जो इन्होंने मजाक किया, ये जराइम साबित शुदा है, तो इनकी तो सजा साबित अगर कोई रहता है तो हो जाएंगे। इनकी सजा अगर इमरान खान को मिलती है, वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते, तो ये इंतकाम नहीं होगा, ये मेरिट होगा, ये फेयर प्ले होगा। ये फाउल प्ले तब हो कि इमरान खान के खिलाफ तो 15 किलो हेरोइन का केस बना दिया जाए राना साहब की तरह, या नवाज शरीफ साहब की तरह झूठा पानामा केस जिसमें उनका नाम ही नहीं है और वो कुछ नहीं है, तो फिर वो कोई और जनाब अली पानामा नहीं है तो अकामा निकाल लो। इस तरह के काम अगर हों तो फिर इंतकाम होगा, फिर फाउल प्ले, फेयर प्ले तो फिर होगा भाई। सिद्दीक गुलफार साहब, आखिरी सवाल आपसे, ये जो भी इस वक्त सियासी बयानात दिए जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग चूंकि बहुत बड़ी जमातें हैं, लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ में सारे मामलात जो हैं वो तय पा चुके हैं, तो इस बात में कितनी सदाकत है? देखिए जी, दोनों सीजन लीडर हैं। बेनजीर अगर शहीद ना हो की जाती तो नवाज शरीफ साहब और वो हम पल्ला लीडर थे, उन्होंने अपना किया था मुआहदा, अपना मैं किसी वक्त उस दिन से उतर जाता हूँ, COD किया था। अब आसिफ जरदारी साहब मंझे हुए हैं, उन्हें भी मालूम है कि लड़ाइयाँ करने से कुछ नहीं होगा, उन्हें मालूम है कि उनकी पार्टी कितने पानी में है, उन्हें मालूम है ठीक है कि सिंध जो है उसमें उनका बहुत ज़्यादा स्टेक है, तो वो ये सारी चीज़ें देख के अंग्रेजी में प्रैग्मेटिक वो जो अप्रोच है उनकी हकीकत पसंदाना है। हकीकत पसंदाना अप्रोच में मुस्लिम लीग नून पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा सपोर्ट हासिल कर चुकी है और उसे मिल रही है आवाम की सपोर्ट अपनी कारकर्दगी की वजह से। ये 18 के इलेक्शनों में भी उसके पास 85+ सीटें थी, उस पंजाब की सबसे बड़ी पार्टी थी, सब यानी धांधली हुई, सब कुछ हुआ फिर भी, तो इसलिए उन्हें मालूम है अगर ये दोनों लीडर मौलाना फजल रहमान साहब को भी साथ मिला, ये अगर कुछ मामला सियासत में तय कर लेते हैं कि सियासत में शाइस्तगी रहनी है, सियासत में ऑब्जेक्टिविटी मारूजियत रहनी है, हमने मुल्क के मफाद को सामने रखना है, जाती लड़ाइयाँ नहीं लड़नी, तो ये तो बहुत ही अच्छा है। बहुत शुक्रिया सिद्दीक उल फारूक साहब, आपने अपना मौक़िफ़ देने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, नून लीग जो सीनियर सियासी अगवान सिद्दीक उल फारूक असां सां गॾु हो। यकीनन हिन वक्त जेका मुल्क में सियासी सूरत हाल आहे, जलसन जुलूसन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो सिलसिलो जारी आहे। 8 फरवरी ते थींदड़ चूंडुनि जे हवाले सां सभई सियासी पार्टियूं पंहिंजे पंहिंजे मंशूर खे खणी करे मैदान में लथल आहिनि। उन सूरत हाल में हिक ॿिए ते इल्ज़ामनि जो सिलसिलो बि जारी आहे, पर ॾिसजे त 8 फरवरी ते अवाम कहिड़ी पार्टी जे मंशूर सां मुतफ़िक़ थी उनखे वोट ॾिए थो ऐं मुल्क जो ईंदड़ वज़ीर आज़म कहिड़ो थो थिए। यकीनन इन ॻाल्हि में को बि शक न आहे त सियासी माहौल कंहिं हद ताईं साज़गार हुअण जे बावजूदि मुल्क खे मुआशी जेके चैलेंजिस आहिनि उहे अञा ताईं तमामु घणा ॾुखिया बणियल आहिनि। ईंदड़ हुकूमत जे लाइ इहे चैलेंजिस सॉल्व करणु यकीनन हिकिड़ो वॾो दुश्वार मरहलो पिणु हूंदो। अॼोके प्रोग्राम जो वक़्तु पिणु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।